मुसलमानों ने हिंदुओं जैसी तहबत बांधनी शुरू कर दी और उन्हीं की तरह पगड़ियां पहनने लग गए। और जब मैंने पता किया, बाद मुसलमान लीडरों से इस बात पे गुफ्तगू की, तो उन्होंने कहा हमारा भी फायदा है, उनका भी फायदा है। वो पसंद करते हैं इस बात को, क्योंकि हम उन जैसे हो जाएं तो वो समझते हैं कि हमें फिर उस पर कोई एतराज नहीं रहता, हमारा मुआशरा एक हो जाएगा और हमें फवायद हैं। ये जो राह चलते लोग छुरा घोंप देते हैं वो तो नहीं कोई घोंपेगा फिर। तो हिंदुस्तान ने भी अपने मजहब के बरखिलाफ अकल वाली कौमों से अकल सीखी और अपने पीछे चलाने के लिए वही रुख सिखाए उनको जो रुख उनके अपने थे, ताकि ज़हनी तौर पर ये हमारे ताबे हो जाएं। लेकिन हमसे जो ये कहा जा रहा है कि तुम हमारी नकाली ना करो, इससे हमें तकलीफ पहुंचती है, बहुत दुख होता है। ये एक अजीब वाकया है जिसके अंदर कोई भी अकल का पहलू मुज़मिर नहीं, ना जाहिर है ना बातिन, अकल से कोई दूर का भी इस बात को ताल्लुक नहीं। इसलिए इसके मुख्तलिफ पहलू मैं आज आपके सामने खोलकर बयान करना चाहता हूं, क्योंकि आम तौर पर जब कोई गैर अहमदी मुसलमान अहमदियों को कहता है कि तुम्हारा क्या हक है, हमारे जैसे क्यों बनते हो, छोड़ दो बनना, क्या फर्क पड़ता है, तुम्हारा मजहब और है, तुम्हें हमने गैर मुस्लिम कह दिया है, तो आम बेचारे जो सादा लोग अहमदी हैं उनको पूरी तरह जवाब बन नहीं पड़ता कि क्या कहें। दिल तो गवाही देता है कि बिल्कुल लग़व बात कर रहा है, लेकिन मजलिस में दूसरों को समझाने की खातिर खुलकर क्या तज्जिया होना चाहिए इसका, क्या इस पर तबसरा होना चाहिए, इन बातों से बाज अहमदी बई बहरे हैं। इसलिए तफसीली तरबियत की खातिर मुझे ये चीजें बारी बारी इख्तियार कर लेनी पड़ रही हैं। मानी मौजू के तौर पर इनको मैं चुन रहा हूं बारी बारी। सबसे पहली बात तो ये है कि अगर किसी मजहब का भी पेटेंट हो सकता हो और वो मजहब वाले ये पसंद ना करें कि दूसरे उसे इख्तियार करें, तो उनको पेटेंट करवानी चाहिए। मजहब सारी दुनिया में पेटेंट का एक रिवाज है, उसको अखज़ करें और अपने अपने मज़ाहिब पेटेंट करवाएं कि जो शख्स भी इस मजहब की नकल करेगा उसके ऊपर ये सजा या ये जुर्माना होगा उसको। तो मजहब के कानून के ताबे तो कोई सजा मिल नहीं सकती मजहब की नकाली की, इसलिए दुनिया की कानून की रूह से हो सकती है सजा, जैसा कि पेटेंट की हो जाया करती है। तो अगर दुनिया में यह मुमकिन हो तो वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम उनकी नकाली करते नहीं हैं, बल्कि उनकी नकाली से हमें कराहत आती है। झूठ बोल रहे हैं कि हमारी नकाली करते हो। हम उनकी नकाली कैसे कर सकते हैं? हाँ, ना तो हम उनकी तरह अजान से पहले गाने गाते हैं, ना अजान के बाद वो पढ़ते रहते हैं कुछ और घंटा घंटा लोगों को तकलीफ पहुंचाते हैं, उनके घरों के आराम में मुखिल होते हैं, बीमारों को तकलीफ पहुंचाते हैं, बजाय इसके कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़ान पर अमल किया जाए, आपकी सुन्नत पर अमल किया जाए। आजकल जो अज़ानें दी जा रही हैं उनके तो रंग ही बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। सुबह बाज़ दफा अज़ान से पहले आधा घंटा, हमारे रब्बा में तो मौलवी साहब खास तौर पर तंग करने की खातिर बाज़ दफा कई कई घंटे पहले गाने गाया करते थे और बाद में पता चला कि वो रिकॉर्डेड होते थे। उनको क्या जरूरत थी खाम खा आप भी साथ उठें, और उनका तो मकसद लोगों को तंग करना था। इसलिए वो टेप रिकॉर्डर में पंजाबी के गाने भर लेते थे अजान से पहले, और फिर अजान के बाद एक और गानों का सिलसिला या गालियों का सिलसिला शुरू हो जाता था। तो आपकी नकाली करें तो हम तो ऐसी अजानें दें, फिर हम तो हजरत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकाली करते हैं। आपकी तो नकाली से हमारी तबीयत मुतनफ़िर है, कराहती है, क्योंकि ऐसी ऐसी अदाएं आपने इख्तियार कर ली हैं जिनका हमारे आका व मौला हजरत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई भी ताल्लुक नहीं था। हमारे यहां भी शादियां होती हैं, हमारे यहां भी लोग फौत होते हैं, हम कब आपकी नकाली करते हैं? कभी भी नहीं की। सादगी से शादियां होती हैं, ना बैंड बाजे, ना ढोल ढमक्के, ना इसराफ, ना दिखावे, ना नुमाइशें, ना न्योंदरे डालना। कौन सी अदा हमने आपकी सीखी है जिससे आपको तकलीफ हो रही है? हमारे यहां भी लोग मरते हैं,
نہ ہم کھانے تقسیم کرتے ہیں، نہ 11ویں نہ 40ویں، جو رسمیں ہیں آپ کی ہم نے تو کبھی بھی نہیں اختیار کی. اس لیے یہ بالکل جھوٹا الزام ہے کہ ہم آپ جیسا بننا چاہتے ہیں. آپ تو ہم سے ناراض ہوتے ہیں کہ ہم سے جیسا کیوں نہیں بنتے. بھول گئے ہیں اس بات کو؟ عجیب طبیعت ہے آپ کی، جس طرح چاہیں موڑ لیں اپنے آپ کو. کل تک تو یہ الزام دیا کرتے تھے کہ ہماری طرح کیوں نہیں کرتے تم، ہاتھ کیوں نہیں اٹھاتے نماز کے فوراً بعد، 40ویں کیوں نہیں مناتے، 11ویں کیوں نہیں مناتے، فلاں شیرینی کیوں تقسیم نہیں کرتے، قوالیاں کیوں نہیں کرتے. ہر رسم جو آپ کی ہے وہ ہم چھوڑ بیٹھے تھے، اور یہ ناراضگی تھی کل تک کہ ہمارے جیسے کیوں نہیں بنتے. اور اب ایسا الٹے ہیں کہ دماغ الٹ گیا ہے بالکل کلیتاً. یہ کہہ رہے ہیں ہمارے جیسے کیوں بنتے ہو، حالانکہ جھوٹ ہے بالکل. ہم تو آپ جیسا نہ بنتے ہیں نہ بننا پسند کرتے ہیں. ہم تو وہ بننا چاہتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے تمام دنیا کے لیے نمونہ بنایا تھا، یعنی حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذین معہ، اور ان لوگوں کی پیروی کرنا چاہتے ہیں اور کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، یعنی آپ اور آپ کے ساتھیوں کی. اس لیے اگر آپ تجزیہ کریں الزام کا تو سارا الزام ہی جھوٹا ہے. اب یہ سوال باقی رہ جاتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی سے کون سا دنیا کا قانون یا شریعت اسلامیہ کا قانون روک سکتا ہے یا روکتا ہے، اور کس حد تک غلامی سے روکتا ہے اور کس کو روکتا ہے. سارے قرآن کریم میں، تمام حدیث میں نہ کوئی آیت نہ کوئی حدیث اشارتاً یا کنایتاً بھی کسی کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی سے روک رہی ہے، نہ قرآن پر عمل کرنے سے منع کیا جا رہا ہے. بلکہ قدر مشترک کہہ کہہ کے غیروں کو بلایا جا رہا ہے. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، کہ اے اہل کتاب ہم تو قدر مشترک کی طرف بلانے والے لوگ ہیں. جو تم مانتے ہو ہماری باتیں وہ تو اختیار کر لو. جن میں اختلاف رکھتے ہو تمہارا حق ہے، جو چاہو اختلاف کرو. لیکن جو تم اپنے منہ سے کہتے ہو کہ ہاں یہ تمہاری باتیں اچھی ہیں، وہ کیوں اختیار نہیں کرتے؟ کیسا عظیم الشان مذہب ہے. ساری دنیا کو اشتراک کی دعوت دے رہا ہے. اس مذہب کو کا حلیہ بگاڑ کر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ قدر اشتراک پسند نہیں کرتا. غصہ آ جاتا ہے اگر کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی اختیار کرے اور آپ کے پیچھے چلے. جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی تھی ان میں یہی مضمون ہے. چنانچہ قرآن کریم فرماتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رُسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. کہ اے لوگو، تمہارے لیے اللہ کے رسول یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک بہت ہی حسین اسوہ بنایا گیا ہے. ایک ایسا خوبصورت نمونہ رکھ دیا گیا ہے کہ اب جو کوئی بھی اللہ کو چاہتا ہے وہ اس اسوے کی پیروی کرے، اور جو یوم آخر کی خواہش رکھتا ہے کہ یوم آخر میں وہ نجات دہندہ شمار ہو، اس کو بھی یہی چاہیے کہ وہ اس اسوے کی پیروی کرے. یہاں تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ کی پیروی کے لیے نہ مسلمان ہونا شرط قرار دیا گیا، نہ کسی فرقے کی شرط رکھی گئی. ایک چیز مذہب کی قدر مشترک جو ہے وہ بیان فرمائی گئی ہے. کیسا عظیم کلام ہے، کوئی پہلو نہیں چھوڑتا خیر کا. فرمایا من کانا یرج اللہ لمن کانا یرج اللہ والیوم الآخر. جو اللہ کو چاہتا ہے اور یوم آخر چاہتا ہے اس کے لیے چارہ نہیں ہے اس کے سوا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے. تو جب تک یہ قانون نہ بنائیں کہ اللہ